बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहूदी लड़की और दोनों लड़के थोड़ा और आगे गए तो उन्हें दोनों पहाड़ियों के दरमियान रोशनी सी नजर आई, जो सामने वाली पहाड़ी पर कहीं ऊपर थी। साफ पता चलता था कि किसी ने आग जला रखी है। वो जूं जूं आगे बढ़ते गए, रोशनी ज्यादा होती गई और उसके साथ ही उन्हें किसी की बातों की आवाज सुनाई देने लगी। कुछ आदमी बहुत दूर बातें कर रहे थे। इसहाक और आसर ने आपस में मशवरा किया और इस फैसले पर पहुंचे कि वहीं से पिछली पहाड़ी पर चढ़ जाएं, क्योंकि पीछे बुलंदी पर जाकर ही पता चल सकता था कि ये आग कहाँ जल रही है और बातें करने वाले कहाँ हैं। वो कुछ और आगे जाकर पिछली पहाड़ी पर चढ़ने लगे। वो पहाड़ी कुछ अजीब सी थी। कहीं नंगी और सीधी खड़ी चट्टान आ जाती थी और कहीं दूसरी पहाड़ियों की तरह सब्जाजार और दरख्त आ जाते थे। ऐसी एक चट्टान पर चढ़ते इसहाक का पांव फिसल गया और वह चट्टान से गिरकर नीचे वाली चट्टान पर जा पड़ा और वहां से लड़कता हुआ नीचे जा रुका। मीरा उसके पीछे उतरने लगी, लेकिन आसर ने उसका बाजू पकड़ लिया। यहीं रहो, आसर ने कहा, तुम भी फिसल कर गिरोगी। वो तो मर्द है, बर्दाश्त कर लेगा, तुम पहले ही जख्मी हो। इसहाक उठा। उसे चोट तो बहुत आई थी, लेकिन वो चोट से बेनियाज पहाड़ी पर चढ़ने लगा और अपने साथियों से जा मिला। मीरा ने एक बार फिर अपने इसी वहम का इजहार किया कि ये दूसरा बुरा शगुन है और ये किसी आसमानी महलूक के इशारे हैं कि वापस चले जाओ और उनके मज़ाहर में दखल ना दो। इसहाक ने जैसे उसकी बात सुनी ही ना हो। वो उस तरह पहाड़ी के ऊपर ऊपर चल पड़ा जैसे उसने आसमानी महलूक का चैलेंज कबूल कर लिया है। उसके चलने के अंदाज में कहर और अताब था। इधर पहाड़ी से कुछ दूर लोगों का हजूम इस उम्मीद पर पहाड़ी की तरफ देख रहा था कि आज फिर शाह बलूत में सितारा चमकेगा या वो सफेद पोश नजर आएगा जो एक बार नजर आ चुका है। 3-4 दिन ना सितारा चमका था और ना ही सफेद पोश ने जलवा दिखाया था। यह खबर उस इलाके में दूर दूर तक फैल गई थी, इसलिए तमाशाइयों का हजूम बहुत ही ज्यादा हो गया था। उस रात लोगों की मुराद बार आई। पहले नकारा बजा, उसकी आवाज आहिस्ता आहिस्ता मदम होते होते रात की तारीकी में तहलील हो गई। लोगों को अंधेरे में शाह बलूत क्या नजर आता, वो पहाड़ भी नजर नहीं आ रहा था जिस पर वो दरख्त था। अचानक आवाजें उठी, वो चमका और उसके साथ ही लोगों ने कलमा तैयबा का विर्द शुरू कर दिया। एक गूंज थी जिसमें वजद आफरी तासुर और तकद्दुस था। सितारा बुझ गया और फिर पहले की तरह एक रोशनी छतरी नुमा शाह बलूत पर चलने लगी। फिर ये एक मुकाम पर रुक गई और नीचे आने लगी जैसा पहले एक रात हुआ था। रोशनी नीचे आई तो सफेद पोश का सार, कंधे और सीना नजर आया। उसके बाजू कुछ बाहर को और कुछ आगे को फैले हुए थे, जैसे दुआ मांग रहा हो। रोशनी आहिस्ता आहिस्ता नीचे गई और सफेद पोश के पांव तक चली गई। हजूम में जो चंद एक सबज पोश थे, उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि सजदे में चले जाओ, हमारा निजात दहिंदा जमीन पर उतर आया है। कुछ लोग तो पहले ही सजदे में चले गए थे, बाकी भी सजदा रेज हो गए। लोग सजदे से उठे और उन्होंने सामने देखा तो वहां ना सितारा था ना सफेद पोश। खुदा के एलची का ज़हूर हो गया है। पहाड़ की तरफ से एक बड़ी ही बुलंद आवाज हजूम तक पहुंची। वो 2-4 दिनों में तुम्हारे सामने आएगा, खुदा का पैगाम लाएगा, खुदा का शुक्र अदा करो लोगो। इस वक्त जब सितारा अभी नहीं चमका था, इसहाक, आसर और मीरा पिछली पहाड़ी पर इतना आगे चले गए थे कि उन्हें शाह बलूत वाली पहाड़ी की पिछली ढलान पर एक खासा कुशादा गार दिखाई दिया। उसके अंदर लकड़ियों के एक बहुत बड़े ढेर को आग लगी हुई थी और उसके शोले गार की छत तक पहुंच रहे थे। उस आग की रोशनी चूंकि पीछे वाली ढलान में थी, इसलिए उसकी रोशनी पहाड़ी की उस जानब नहीं जा सकती थी जिस जानब लोगों का हजूम सितारा देखने के लिए इकट्ठा हो गया था। इसहाक और उसके साथियों ने वहां 5 आदमी घूमते फिरते देखे। एक आदमी थोड़े थोड़े वक्फे से आग में लकड़ी फेंक रहा था। गार से कुछ दूर तकरीबन 1 गज लंबी और इसी कदर चौड़ी किसी धात की एक चादर सी रखी हुई थी। कभी तो शक होता था कि यह आईना है और कभी यूं लगता था जैसे ये किसी ऐसी धात का चादरनुमा टुकड़ा है जो आईने की तरह चमकता है। इसहाक वगैरह 2 दरख्तों के तनों के पीछे खड़े देख रहे थे। फासला ज्यादा नहीं था, उन्हें हर आदमी और हर चीज अच्छी तरह नजर आ रही थी। सामने वाली पहाड़ी की पिछली ढलान पर शाह बलूत के दरख्त के करीब वो चमकती हुई चादर पड़ी थी। 2 आदमियों ने आकर ये चादर उठाई और इधर उधर से पकड़कर ऐसे जाविये पर कर लिया कि उसकी चमक सीधी पिछली पहाड़ी पर उन 2 दरख्तों पर पड़ी जहां इसहाक वगैरह छुपे देख रहे थे। चमक फ्लड लाइट जैसी थी, इतनी तेज कि उन तीनों की आंखें खीरा हो गई। वो फौरन तनु के पीछे हो गए। यह चादर रख दी गई। एक आदमी न जाने कहां से सामने आया। वो सर से पांव तक सफेद लिबादे में मलबूस था। चलो भाई आ जाओ, सफेद पोश ने कहा। ऊपर कौन जाएगा? एक आदमी आगे आया। उसने एक जगह से एक चीज उठाई। ये यकीनन आईना था जिसकी लंबाई तकरीबन 1 फुट और चौड़ाई उससे कुछ कम थी।
उसने पहले तो ये अपने सामने करके यूं देखा जिस तरह आईना देखा जाता है। फिर उसने उसे आगे की तरफ करके इधर उधर हिलाया। उसकी चमक पहाड़ी की ढलान पर उसी तरह दिखाई दी जिस तरह आईना सूरज के आगे रखो तो सामने की अशिया पर उसकी चमक दिखाई देती है। ये आदमी आईना उठाए हुए पहाड़ी पर शाह बलूत की तरफ चढ़ गया। अब वो अंधेरे में था, गार की आग की रोशनी उस तक नहीं पहुंचती थी। इसहाक और उसके साथियों का सिर्फ अंदाजा था कि ये आदमी दरख्त पर चढ़ गया है। कुछ देर बाद उन्हें दरख्त के अंदर चमक दिखाई दी जो फौरन ही खत्म हो गई। जानते हो दरख्तों में क्या हो रहा है? इसहाक ने आसर से पूछा। तुम्हारे रबी का शक गलत नहीं निकला, आसर ने कहा। मैं बता सकता हूँ ऊपर क्या हो रहा है। इस आग की चमक उस आईने पर पड़ रही है जो वो आदमी ऊपर ले गया है, और आईने की चमक उन लोगों को दिखाई दे रही है जो पहाड़ी के उस तरफ हजूम की सूरत में मौजूद हैं। देखो आग कितनी ज्यादा है, इसहाक ने कहा। अगर इतनी आग पहाड़ी की चोटी पर जलाई जाए तो ये सारा इलाका रोशन हो जाएगा। अब तसव्वुर में लाओ कि शाह बलूत की शाखों में तुमने सितारा चमकता देखा है। समझना कोई मुश्किल नहीं, ये सब इंसान हैं। लेकिन ये हैं कौन? मीरा ने पूछा। ये कैसे मालूम करोगे? हम 3 हैं, इसहाक ने कहा। बल्कि हम 2 हैं, मीरा को शामिल ना करो। वो 5 हैं, हम उन पर हमला नहीं कर सकते। अगर हमारे साथ 2-3 आदमी और होते तो किसी और तरफ से इस पहाड़ी पर जाकर उनमें से 1-2 को जिंदा पकड़ लेते। ठहरो इसहाक, असर ने कहा। वो आदमी दरख्त से उतर आया है। वो देखो, सफेद पोश ऊपर जा रहा है। मैं बताता हूँ अब क्या होगा, इसहाक ने कहा। ये सफेद लिबादे वाला आदमी दरख्त के नीचे खड़ा होगा और उस पर चमकती हुई धात की चादर की रोशनी डाली जाएगी। लोग समझेंगे कि किसी पैगंबर का ज़हूर हुआ है। ऐसा ही हुआ। वो आदमी दरख्त के नीचे चला गया। उधर वो चादर आग के सामने ऐसे जाविये पर रखी गई कि उसकी चमक उस आदमी पर पड़ने लगी। पहले रोशनी को दरख्त पर घुमाया गया, फिर उसे उस आदमी पर मरकूज कर दिया गया, और इधर हजूम ने कलमा तैयबा का विर्द शुरू किया तो उसकी गूंज उन पहाड़ियों तक सुनाई देने लगी। कुछ देर बाद ये प्लेट या चादर रख दी गई और एक आदमी इंतहाई बुलंद आवाज से ऐलान करने लगा कि खुदा के एलची का ज़हूर हो गया है। वो 2-4 दिनों में तुम्हारे सामने आ जाएगा, खुदा का पैगाम लाएगा। खुदा का शुक्र अदा करो लोगो। फिर वह सफेद पोश वापस आ गया। हमने ये तो देख लिया है कि ये हमारी तरह इंसान हैं, इसहाक ने कहा। अब हम रबी और फादर को बताएंगे, मालूम नहीं वो क्या करेंगे। मैं उन्हें मशवरा दूंगा कि जिस तरह हम तीनों यहाँ तक पहुँच गए हैं, इसी तरह कल शाम 20-25 आदमी लेकर सामने वाली पहाड़ी के एक तरफ छुप कर बैठ जाएं और उन सब को मौका पर पकड़ लें। फिर लोगों को रात को ही इस पहाड़ी पर ले आएंगे और उन्हें दिखाएंगे कि ये शैतान लोग किस तरह उन्हें गुमराह कर रहे थे। मुझे यकीन है ये मुसलमान हैं। इसहाक ये बात कर ही रहा था कि मीरा की दिलदोज और बड़ी ही बुलंद चीख सुनाई दी। इसहाक और आसर ने घबरा कर इधर उधर देखा। गार में जलती हुई आग की रोशनी उन तक पहुंच रही थी। उस रोशनी में उन्होंने देखा कि जिस दरख्त की ओट में मीरा छुपी हुई थी, उसके तने पर एक खासा लंबा सांप नीचे को आ रहा था। मीरा का शायद हाथ सांप को लग गया था। सांप ने उसे बाजू पर काटा था। इसहाक ने बड़ी तेजी से तलवार निकाली और सांप के 2 टुकड़े कर दिए। मीरा अपने बाजू पर हाथ रख कर बैठ गई। उसके मुंह से अजीब सी चीखें निकल रही थी। इसहाक और आसर उसके पास बैठ गए और देखने लगे कि सांप ने कहाँ काटा है। सांप की दहशत ने और मीरा की बिगड़ती हुई हालत ने उनके होशो हवास इस हद तक गुम कर दिए कि उन्होंने ये भी ना देखा कि सामने वाली पहाड़ी पर सफेद पोश और उसके साथी उनकी तरफ देख रहे हैं, और उन्होंने उन तीनों को देख लिया है। मीरा की चीख इतनी बुलंद थी कि सामने वाली पहाड़ी के लोगों ने सुन ली थी और उन्होंने चौंक कर इस तरफ देखा था। सांप का जहर मीरा के जिस्म में सरायत कर रहा था। वो तड़पने लगी, तकलीफ की शिद्दत से उठी और चकरा कर गिरी, और ऐसी गिरी कि ऊपर से लड़कती हुई नीचे जा पड़ी। इसहाक और आसर ये फरामोश कर गए कि कहाँ हैं। उसके पीछे बड़ी तेजी से पहाड़ी से उतरे। मीरा तड़प रही थी। उसके चेहरे का रंग गहरा नीला बल्कि स्याह होता जा रहा था और वह बुरी तरह तड़प रही थी। इसहाक और आसर उस पर काबू पाने की कोशिश कर रहे थे। इसे उठाओ इसहाक, आसर ने कहा। कुछ तुम उठाओ, कुछ मैं उठाता हूँ, और यहाँ से निकलते हैं। ये तो रास्ते में मर जाएगी, इसहाक ने कहा। मर गई तो इसे मगरमच्छों वाले पानी में फेंक जाएंगे। वह दोनों मीरा को उठाने ही लगे थे कि उन्हें कदमों की आहट सुनाई दी। उन्होंने बिदक कर पीछे देखा तो उनके ओसान खता हो गए। वो 7-8 आदमियों के नरगे में आ गए थे। उनमें सफेद पोश भी था। उनमें से किसी के पास तलवार थी और किसी के पास बर्छी। सफेद पोश ने आगे बढ़कर उन दोनों की नियामों में से तलवार निकाल ली।
ان میں سے ایک اور آدمی آگے بڑھا اور اس نے ان کے کمر بندوں میں سے اڑسے ہوئے خنجر بھی نکال لیے۔ میرا کا تڑپنا خاصا کم ہو گیا تھا، اسے مرنا تھا، وہ ہوش میں نہیں تھی۔ غار کی آگ کی روشنی نیچے تک آ رہی تھی۔ انہیں اوپر لے چلو، سفید پوش نے کہا، اور اسحاق اور آصر سے کہنے لگا، اس لڑکی کو یہیں پڑے رہنے دو، یہ چند لمحوں کی مہمان ہے۔ میں نے دیکھ لیا ہے کہ اسے سانپ نے ڈسا ہے۔ اس جگہ کے سانپ جسے ڈس لیں اسے زندہ نہیں رہنے دیا کرتے۔ یہ جوان تھی، اس لیے ابھی تک اس کا جسم ذرا ذرا حرکت کر رہا ہے۔ کیا تم لوگ ہمیں رہا نہیں کر دیتے؟ اسحاق نے التجا کے لہجے میں کہا۔ اگر ہم اتنے احمق ہوتے تو اتنی زیادہ مخلوق خدا سے یہ نہ منوا سکتے کہ شاہ بلوت کے نیچے ایک نبی کا ظہور ہو رہا ہے، سفید پوش نے کہا۔ جن کے پاس ہمارا اتنا نازک راز ہے انہیں ہم رہا نہیں کر سکتے۔ ہم دونوں آپ کے ساتھ ہو جائیں گے، آصر نے کہا، اور آپ جو بھی کام بتائیں گے وہ کریں گے۔ تم کون ہو؟ سفید پوش نے اسحاق سے پوچھا۔ تمہارا مذہب کیا ہے؟ سچ سچ بتا دو تو شاید ہم تم پر رحم کر دیں۔ میرا نام اسحاق ہے، اس نے جواب دیا، اور میں یہودی ہوں۔ میرا نام آصر ہے، آصر نے کہا، اور میں عیسائی ہوں۔ یہاں کیوں آئے تھے؟ سفید پوش نے پوچھا، اور کہا کہ مجھے یہ نہ بتانا کہ تم دونوں اس لڑکی کو ساتھ لے کر یہاں سیر اور تفریح کے لیے آئے تھے۔ یہاں تک کوئی اور آدمی نہیں پہنچ سکتا۔ ایک طرف مگر مچھو نے راستہ بند کر رکھا ہے اور دوسری طرف ایسی دلدل ہے جس میں سے کوئی گزر نہیں سکتا۔ اسحاق نے اسے بالکل سچ بتا دیا کہ وہ دونوں یہاں کیوں آئے تھے اور یہ لڑکی کس طرح ساتھ چل پڑی تھی۔ تمہارے ربی اور پادری کو ہم ایک سبق دیں گے، سفید پوش نے کہا۔ اب یہودیوں کا جادو نہیں چل سکتا، اب حسن بن سبا کا جادو چلے گا۔ وہ اسحاق اور آصر کو اوپر لے گئے۔ وہ اب بھی منت سماجت کر رہے تھے کہ انہیں چھوڑ دیا جائے۔ انہیں باتوں باتوں میں آگ کے قریب لے گئے جو اتنی زیادہ تھی کہ وہاں کھڑا نہیں رہا جا سکتا تھا۔ مشکیزوں والے آدمی آگ پر پانی پھینکنے لگے تھے کیونکہ اب آگ کی ضرورت نہیں تھی۔ سفید پوش نے اشارہ کر کے انہیں پیچھے ہٹا دیا، پھر اس نے دوسرے آدمیوں کو اشارہ دیا۔ دو تین آدمیوں نے اسحاق اور دو تین نے آصر کو پکڑ لیا اور انہیں دھکیلتے گھسیٹتے ہوئے آگ کے قریب لے گئے۔ دونوں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ انہیں آگ میں دھکیلا جا رہا ہے۔ سفید پوش کے آدمیوں نے دونوں کو اتنی زور سے دھکے دیے کہ وہ آگ میں جا پڑے۔ آگ اس قدر زیادہ تھی کہ وہ اس میں گرے اور پھر ان کی آواز بھی نہ نکلی۔ جب وہ جل کر کوئلہ ہو گئے تو سفید پوش نے مشکیزے والوں سے کہا کہ اب آگ پر پانی پھینک دو، اس رات کا ناٹک ختم ہو چکا ہے، اس لیے اس کی اب ضرورت نہیں۔ اگلے روز قلعہ شادر میں احمد بن عطاش اپنے خاص کمرے میں بڑی بےتابی سے حسن بن سبا کا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے 2 بار اپنا آدمی اسے بلانے کے لیے بھیجا تھا اور دونوں بار وہ یہ جواب لے کر آیا تھا کہ حسن رات بہت دیر سے آیا تھا، اس لیے بڑی گہری نیند سویا ہوا ہے۔ وہ سفید پوش جو شاہ بلوت کے نیچے لوگوں کو نظر آتا تھا وہ حسن بن سبا ہی تھا۔ رات اسحاق اور آصر کی وجہ سے حسن کو وہاں زیادہ وقت رہنا پڑا تھا، اس لیے صبح دیر سے اٹھا۔ وہ جگہ شادر سے خاصی دور تھی۔ شادر سے وہاں تک یہ لوگ اونٹوں پر جاتے اور صبح طلوع ہونے سے پہلے واپس آ جاتے تھے۔ اونٹوں پر آنے جانے کی وجہ یہ تھی کہ ان کے قدموں کی آہٹ نہیں ہوتی۔ رات کے سناٹے میں گھوڑوں کے ٹاپ دور دور تک سنائی دیتے ہیں، اس لیے پتہ چل جاتا ہے کہ فلاں جگہ سے ایک یا ایک سے زیادہ گھوڑ سوار گزرے تھے۔ سورج سر پر آ گیا تھا جب حسن بن سبا کی آنکھ کھلی اور وہ بڑی تیزی سے غسل وغیرہ کر کے احمد بن عطاش کے ہاں جا پہنچا۔ او حسن، احمد بن عطاش نے کہا، مجھے تمہارے ساتھی بتا چکے ہیں کہ رات ایک یہودی اور ایک عیسائی نے نبی کے ظہور کا راز اپنی آنکھوں دیکھ لیا تھا۔ تم نے اچھا کیا کہ دونوں کو آگ میں پھینک دیا۔ ان کی ساتھی لڑکی کو تو سانپ نے پہلے ہی ختم کر دیا تھا، حسن بن سبا نے کہا۔ ان دونوں آدمیوں میں سے جو عیسائی تھا اس نے مجھے بتایا تھا کہ اس لڑکی کو پہلے ایک مگر مچھ نے پاؤں سے پکڑ دیا تھا اور ان دونوں نے تلواروں سے مگر مچھ کو زخمی کر کے لڑکی کو مگر مچھ کے منہ سے نکال لیا تھا۔ یہ اس سحر کا اثر تھا جو میں نے تمہارے ہاتھوں کروایا تھا، احمد بن عطاش نے کہا۔ میں نے اس سحر میں یہ اثر پیدا کیا تھا کہ تمہارے راز تک پہنچنے والے خیریت سے نہ پہنچ سکیں، اور اگر پہنچ جائیں تو تمہیں ان کی موجودگی کا اشارہ مل جائے۔ ہمارا جادو کامیاب رہا۔ محترم استاد، حسن بن سبا نے کہا، میں نے اس ربی اور پادری کا ٹھکانہ معلوم کر لیا ہے جنہوں نے ان دونوں آدمیوں کو بھیجا تھا۔ انہیں ہمیشہ کے لیے غائب کر دیا جائے تو بہتر ہے، ورنہ ان کا خطرہ موجود رہے گا اور وہ کسی اور طرح سے ہمارا راز پا لیں گے۔ ہمیں یہ اطمینان ہوا ہے کہ یہ جاسوس سلجوکیوں کے نہیں تھے۔ ہاں حسن، احمد بن عطاش نے کہا، ہمارا منصوبہ ایسا ہے
کہ کسی سے ذرا سے بھی خطرے کا صرف شک ہی ہو اسے بالکل ہی غائب کر دینا ضروری ہے۔ تمہارے پاس آدمی ہیں، انہیں استعمال کرو، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تم ان دونوں کو کس طرح غائب کرتے ہو۔ یہ میں کر کے بتاؤں گا کہ میں نے یہ کام کس طرح کیا ہے۔ حسن بن صبا نے ہنستے ہوئے کہا، آپ کی شاگردی میں مجھے اتنی سوجھ بوجھ مل گئی ہے کہ میں اس گاؤں کے بچوں سے بڑوں تک کو ایسا لاپتہ کر سکتا ہوں جیسے کبھی وہ دنیا میں آئے ہی نہیں تھے۔ اب میری ایک دو باتیں غور سے سنو، احمد بن عطاش نے کہا، ہمارا یہ طریقہ 100% سے کچھ زیادہ کامیاب رہا ہے۔ اب تم نے لوگوں کے سامنے آنا ہے، یہ ہزاروں لوگ تمہارے مرید ہو چکے ہیں، اب ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ اگلے 2 قلعے بھی ہمارے ہیں۔ یہ تمہیں میں بتاؤں گا کہ تم لوگوں کے سامنے کس طرح آؤ گے۔ دوسری بات یہ ذہن میں رکھ لو کہ سحر اور جادو پر بھروسہ نہیں رکھنا، بھروسہ اپنی عقل اور فہم و فراست پر کرنا ہے۔ یہ صحیح ہے کہ طلسم سامری کو توڑنے والا اب کوئی موسیٰ نہیں رہا اور نہ ہی کوئی موسیٰ آئے گا، لیکن یہ یاد رکھ لو کہ سحر اور جادو ہر قسم کے حالات میں تمہاری مدد نہیں کر سکے گا۔ اپنی عقل کا جادو چلاؤ۔ یہ ایسی باتیں ہیں جو میں تمہیں بعد میں بھی سمجھاؤں گا۔ 2 ہی دن گزرے، سورج غروب ہونے کے بعد 2 اجنبی اس یہودی ربی کے یہاں گئے جس نے اسحاق کو بھیجا تھا۔ انہوں نے نہایت پرسر انداز میں ربی کو بتایا کہ اسحاق اور آصر نام کے 2 آدمی اور میرا نام کی ایک لڑکی وہ راز معلوم کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں جس کے لیے انہیں بھیجا گیا تھا، لیکن ایک جگہ پھنس گئے ہیں۔ جہاں وہ پھنسے ہیں وہاں کے سرکردہ آدمی اپنے ہی ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جب تک ربی اور پادری خود نہیں آئیں گے وہ ان تینوں کو نہیں چھوڑیں گے۔ وہ لوگ ہماری پوری مدد کریں گے، لیکن ربی اور پادری کا وہاں تک جانا ضروری ہے۔ ان 2 آدمیوں نے زبان کے ایسے جادو چلائے کہ ربی اور پادری ان کے ساتھ چل پڑے۔ ان 2 آدمیوں نے انہیں اپنے گھوڑوں پر سوار کر لیا تھا اور خود پیدل چل رہے تھے۔ وہ ایک اور راستے سے 2 پہاڑیوں کے درمیان سے اس جگہ پہنچے جہاں پانی جمع تھا، اور ایک مگرمچھ نے میرا کا پاؤں پکڑ کر اسے پانی میں گھسیٹا تھا۔ اس رات بھی ہزارہ لوگوں کا ہجوم پہاڑی سے کچھ دور اس امید پر بیٹھا تھا کہ ستارہ چمکے گا اور پیغمبر کا ظہور ہوگا، لیکن اس رات حسن بن صبا نے یہ ناٹک نہیں دکھانا تھا۔ پانی کے قریب جا کر ان دونوں آدمیوں نے ربی اور پادری کو یہ کہہ کر گھوڑوں سے اتارا کہ گھوڑے پانی پی لیں۔ جو ہی یہ دونوں مذہبی پیشوا گھوڑوں سے اترے، ان دونوں آدمیوں میں سے ایک نے پادری کو اور دوسرے نے ربی کو اتنی زور سے دھکا دیا کہ وہ پانی میں جا پڑے۔ دونوں بوڑھے تھے، اس لیے ان آدمیوں سے دھکے کھا کر وہ پانی میں خاصا دور چلے گئے تھے۔ پانی میں ایک ہڑبونگ سی مچی، مگرمچھ بڑی تیزی سے آئے اور ربی اور پادری کو جبڑوں میں جکڑ کر اس قدرتی تالاب کی تہہ میں لے گئے۔ تھوڑی ہی دیر میں ان دونوں کے جسموں کے ٹکڑے مگرمچھوں کے پیٹ میں جا چکے تھے اور وہ دونوں اجنبی گھوڑوں پر سوار شاہ در کے راستے پر جا رہے تھے۔ اس خطے کے لوگ ابلیسیت کے جال میں آ گئے تھے۔